बैरिस्टर साहब, आप क्यों नहीं ब्लफ कॉल करते अपोजिशन का, तहरीके तहफ़्ज़ आने पाकिस्तान के लीडरान का? वो आपको लिख के दे रहे हैं सारी चीज़ें, ना आप उनकी मुलाकात करवाते हैं, ना आप उनका जो एजेंडा है या वो उनके टॉकिंग पॉइंट्स है उसके ऊपर कोई बात करते हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऐलान तो किया था कि हम बातचीत करने के लिए तैयार हैं, लेकिन उसके बाद फिर हम देख रहे हैं कोई चिरागों में रोशनी नहीं, हमें कोई नज़र नहीं आ रही। वैसे साहब नहीं, चिरागों में तेल भी है घुमन साहब, और रोशनी भी है, पर बात यह कि ये तमाम तर चीज तातुल का शिकार है। पहले आप नहीं, पहले आप नहीं, पहले आप। अब ये बारहा दफा हम दावत भी दे चुके, हम 100% तैयार हैं मुज़ाकरात के लिए। हम आए रोज जो है आप देखते हैं कोई ना कोई वजीर भी दावत दे रहा होता है और कहता है कि जी बिल्कुल आए बैठे। अब तो जो सीबीएम कहा जाता था कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन पहले करके दिखा दें, तो यही एक सीबीएम हम तस्लीम कर देंगे। दोनों ऑफिस में आ तो गए। प्रोग्राम हमारे प्रोग्राम के तवज्जुह से बैरिस्टर साहब आप उनको कॉल करें, बताएं कि जी हम कल आपसे मिलना चाह रहे हैं, तहरीके तहफ़्ज़ आने पाकिस्तान वाले। मैं बहसियत जो है स्टेट मिनिस्टर आपको बुला रहा हूँ, आए बात करते हैं। मोहम्मद साहब, एक बड़ा आसान तरीका है। स्पीकर नेशनल असेंबली ने जब इतने बाशगाफ अल्फाज में दावत दे दी और कहा कि मैं फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हूं, सेशन चल रहा है, स्पीकर बैठा है, क्यों देखे ना, किसी के कोई एड़ी तो नहीं दुखेगी अगर वो 2 कदम स्पीकर के चेंबर में तो वैसे भी चले जाते हैं, पीटीआई वाले जितने भी हैं, और स्पीकर के चेंबर में जाके कहें जी स्पीकर साहब बुलाएं कमेटी से। ये देखे ना, अगर आप हमें कह रहे हैं कि हम उनका ब्लफ कॉल करें तो वो हमारा ब्लफ कॉल कर लें, फिर तो ये वाइस वर्सा बात चली। आपकी बात बिल्कुल सही है कि पहले आप, बिल्कुल आपकी बात सही है। वैसे मुलाकातों के ऊपर जी अब बात करने पहले मैं समझता हूँ कमेटीज वही है, सबसे माकूल जगह जो है वो पार्लियामान है, और स्पीकर उसको फैसिलिटेट करेंगे, मीडिएट करेंगे। कमेटीज वही है जो तीसरी नशिस्त के बाद राफर इख्तियार की पीटीआई के दोस्तों ने या सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल वालों ने, अब तहरीके तहफ़्फ़ुज़ आने पाकिस्तान वाले आ गए, नए मेंबर्स ऑप्ट इन। अच्छा बैरिस्टर साहब, अच्छी बात है। बैरिस्टर साहब, आप लोकल हैं, यहाँ पे लोकल एमएन हैं, अब रावलपिंडी की सियासत को जानते हैं, इस्लामाबाद की सियासत को जानते हैं। अब दोनों लीडर्स अपोजिशन सेनेट और नेशनल असेंबली के अंदर वो एक मुलाकात की रिक्वेस्ट आप लोगों से कर रहे हैं, तो आप उनकी मुलाकात करवा दें, क्या हो जाएगा, ताकि मामला आगे बढ़े। हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बात यह कि ये विश लिस्ट खत्म ही नहीं हो रही, ये तो ऐसी नेवर एंडिंग विश लिस्ट है, और कि पहले ये कर दें तो फिर हम ये करेंगे, नहीं पहले आप ये करें तो फिर हम ये करेंगे। ये देखें ना, ये चीजों को इसकी मुलाकात के साथ नथी नहीं करना चाहिए या उस पर कंटिंजेंट नहीं करना चाहिए। अब मसला क्या है, वाकईतन अगर आप कहते हैं आपके पास मैंडेट है, जो कि आप कहते हैं कि जी इमरान खान साहब ने हमें मैंडेट दिया है, तो फिर आए बैठें, एजेंडा पॉइंट नंबर 1 डिस्कस करें, और फिर हो सकता है कि आपकी मुलाकात का रास्ता भी वहीं से निकल आए। हम आपस में बैठेंगे तो बात आगे बढ़ेगी ना, बैठेंगे ही नहीं तो क्या फिर मुंह छुपाते फिरेंगे, एक दूसरे की तरफ अपनी कमरे करते फिरेंगे। ऐसा तो नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है। मेरे ख्याल से सियासी रवैयों, जमहूरी रवैयों को कायम दायम रखते हुए, जमहूरियत के तकाज़ों को मलूज़े खाते रखते हुए बेहतर ये होगा कि आए बैठें, ये पहले आप से निकलें। चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आपके पास सवाल है वो भी कर लें, लेकिन चौधरी साहब आपको पता है कि नया बिल पास किया है मौजूदा पार्लियामान ने कि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं, हमारे जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, जो पॉलिटिशियन पार्लियामेंट के अंदर पहुंच जाएंगे, वो अब अपने एहसास जाते हैं उनको छुपा के रख सकते हैं, कुछ मसाइल हो सकते हैं। अब सब ने उसको सपोर्ट किया है, पता चला सिर्फ पीटीए ने शायद अपोज किया है। तो चौधरी साहब सवाल भी है, इसके ऊपर कमेंट कर लें और सवाल भी कर लें बैरिस्टर साहब से, आपके ज़हन में कोई है तो। नहीं, बैरिस्टर साहब बातें तो बड़ी खूबसूरत कर रहे हैं, मैं पहले भी यही कह रहा है, लेकिन हमने तो अमल देखना है। बिल्कुल, आज तक इन्होंने कौन सा रिलीफ है जो पीटीआई वालों को दिया है, नंबर 1, और आइंदा ये अभी तक लोकल गवर्नमेंट के बाद में भी क्लियर नहीं है। नंबर 3, अब पीपल्स पार्टी से भी ये यानी दामन छुड़ा रहे हैं, तो इनके इरादे क्या है? 1 पार्टी गवर्नमेंट की तरफ जा रहे हैं या क्या कर रहे हैं? वैसे पीपल्स पार्टी कहीं नहीं जाती, लेकिन साहब अच्छा एनीवेज, आपने सवाल सुने बैरिस्टर साहब? जी मैंने सुने, बिल्कुल घुमन साहब। बात यह कि 1 पार्टी सिस्टम तो हो नहीं सकता क्योंकि कोalition गवर्नमेंट है और इत्तेहादियों की हुकूमत है। उस और 1 पार्टी सिस्टम के लिए या आपको जो मेजॉरिटी है अपनी दिखाने के लिए, तो जाहिर बात है कि फिर उसके लिए आपको नंबर भी और दरकार हैं जो हमारे पास नहीं है, और ये तो एक फैक्चुअल सी पोजीशन है। जहां तक लोकल गवर्नमेंट की बात की तो मैंने वाज़ेह तौर पे कहा, मैंने कहा ये तो नहीं हो सकता कि एंडलेसली जो है भागा जाए। भाग तो हम रहे नहीं वैसे भी, और कानून के अंदर जो कुछ सुकम थे या कुछ बेहतरियां थी उस हवाले से हमने बिल्कुल जरूर की। कब तक जो है वो डिले होंगे, मैं समझता हूँ महीने 2 महीने तक, उसके बाद फिर इलेक्शन हो जाएंगे। ये कोई ऐसी बात भी तो नहीं है, हम तो बिल्कुल फेस करने वाले लोग हैं और फेस करेंगे। तीसरी बात जो है कि ऐसा कौन सा रिलीफ हमने दिया, ये तीसरा सवाल था कि ऐसी कौन सी हमने बात कर दी जिससे कोई सीबीएम्स नजर आए या कोई हमने कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जो हैं वो पीटीआई के दोस्तों के साथ की। तो मैं समझता हूँ कि मुलाकात देखे ना, उनकी बहन की मुलाकात कराई जब वो कह रही थी कि नहीं कोई नहीं मिला, और फिर आके उन्होंने
جو آرڈر کی وائلیشن کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے اور جو تمام تر وہاں پہ سچویشن کریٹ کی. تو یہاں پہ یہ دیکھیں نا ہمارے ہاتھ ہمارے لیے بھی یہ ایک ایشو ہوتا ہے کہ وہاں پہ لوگوں کی زندگیاں آپ جو ہے جیرن کر دیتے ہیں, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن جو ہے وہ آپ کریٹ کر دیتے ہیں, وہاں پہ آپ ایک سیکیورٹی سچویشن کریٹ کر دیتے ہیں. تو میں تو کہتا ہوں کہ وہاں پہ جائیں, بالکل اسلام آباد ہائی کورٹ کے مطابق جو ہے ملاقات کریں, ملاقات ہو سکتی ہے. میں نے تو کہا کہ ملاقات کا نیا راستہ بھی بتا دیتا ہوں. مفت مشورہ امانت ہوتی ہے. مفید مشورہ یہ ہے کہ بھائی وہاں پہ جائیں, اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک انڈرٹیکنگ دیں اور ایک انڈرٹیکنگ اڈیالہ کے سپرنٹینڈنٹ کو دیں اور کہیں جی بالکل منوہن جس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کا آرڈر ہے ہم اسی طرح کریں گے. کوئی ہم اڈیالہ کے احاطہ میں رہتے ہوئے یا اس کے باہر میڈیا سے گفتگو نہیں کریں گے, ہم کوئی رکس کریٹ نہیں کریں گے, کوئی لا اینڈ آرڈر یا سیکیورٹی سچویشن کریٹ نہیں کریں گے, کوئی سیاسی گفتگو نہیں کریں گے. فیملی والے وکلا اور دیگر جو دوست احباب ہیں وہ جا کے ملیں, بالکل ملاقات. وہ ان کے پاس اچھے وکلا ہیں, وہ میرے خیال میں اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. برسر صاحب دو سوال کوئکلی. ایک تو یہ قانون بنانے کی آپ کو کیوں کا ضرورت پڑ گئی کہ اپنے اثاثے چھپانے ہیں, اور دوسرا نئی ترمیم کے اوپر بہت زیادہ بات ہو رہی ہے کہ جی شاید ووٹرز ایج جو ہے وہ بڑھا دی جائے گی نئے صوبوں کے حوالے سے, اور یہ بات یہ چل رہی ہے کہ ہو سکتا ہے یہ رمضان کے دوران یا رمضان سے پہلے یہ کام ہو جائے. برسر صاحب دیکھیں, ایک تو جو قانون کی بات ہے وہ صرف نیشنل اسمبلی سے بھی گیا ہے اور ظاہری بات ہے کہ سینٹ میں اس نے جانا ہے اور کل سینٹ کا سیشن بھی ہے. جہاں تک نیشنل اسمبلی سے اس کے پاس ہونے کی بات ہے, کل تو کسی نے کوئی ایسا اعتراض نہیں اٹھایا, آج جو ہے یہ اعتراض اٹھایا جا رہا ہے. اور جو میں یہ بھی آپ کو بتاؤں کہ ایک بیلنس ہے جو آپ نے اسٹرائک کرنا ہے. ایک تو ٹرانسپیرنسی کو انشور کرنا ہے کیونکہ ہم پبلک ریپرزینٹیوز ہیں تو ہمیں بالکل عوامی نمائندہ ہونے کی وجہ سے بالکل ہمیں شفافیت کو انشور کرنا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا, ہم پھر بھی انسان ہیں کہ ہماری بھی کوئی پریویسی ہے. مطلب وہ تمام تر چیزیں ریڈیلی اویلیبل نہیں ہونی چاہیے, ایز اینڈ وین ریکوائرڈ جو ہیں ود دا پرمیشن آف دا کسٹوڈین آف دا ہاؤس جو ہے بالکل وہ چیزیں اویلیبل ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ ہم فائل ہی نہیں کریں گے, فائل تو ہم ضرور کریں گے, لیکن کم از کم اس کے لیے تھوڑے سے جو پروسیجرز ہیں اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کس کو ایکسس ہونی چاہیے, کس کو ایکسس نہیں ہونی چاہیے. اور بالکل اپون این ایپلیکیشن وہ بالکل ایکسس بالکل صحیح. نئی ترمیم ڈیٹیل مل سکتی ہیں جی, نئی ترمیم کے حوالے سے وہ کب آ رہی ہے؟ جی, نئی ترمیم کے حوالے سے دیکھیں, قانون کے اندر اور آئین کے اندر ہمیشہ گنجائش رہتی ہے کہ وقت کے ساتھ آپ اس میں بہتری لائیں, اور وہ لائی بھی گئی. آپ نے دیکھا 26ویں 27ویں آئینی ترمیم. اب جب آپ کا اشارہ 28ویں ترمیم کی طرف ہے تو فی الوقت ایک کانورسیشن ضرور سٹارٹ ہوئی ہے, یہ حالیہ ایونٹس کی وجہ سے بھی, لیکن اس کے علاوہ پہلے سے بھی ایک کہہ لیں ناٹ سو آفیشیل لیکن ان آفیشلی وہ چیزیں چلتی رہتی ہیں کہ کیا اور بہتری مزید لائی جا سکتی ہے. ووٹرز ایج کا بڑا مسئلہ چل رہا ہے برسر صاحب, یہ بڑا اہم نقطہ ہے کہ ووٹر ایج جو ہے اس کو بڑھا دیا جائے گا. نہیں, میں نہیں سمجھتا. دیکھیں, میں خود نوجوانوں کی نمائندگی کرتا ہوں اور یہ جو ایک افواہوں کا بازار گرم ہے بالخصوص اس حوالے سے کہ شاید 25 سال کی جا رہی ہے یا 21 سال کی جا رہی ہے. میں سمجھتا ہوں 18 سال پہ جب آپ کو شناختی کارڈ ملتا ہے, آپ کو ڈرائیونگ لائسنس ملتا ہے, آپ ووٹ ڈال سکتے ہیں, آپ بینک اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں, آپ تمام تر وہ چیزیں لیگلی کر سکتے ہیں, تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ ایج بڑھنے کے حوالے سے کوئی ایسی بات ہے. اور اسپیشلی جب آپ کی 68-69% یوتھ ہے جو 30 سال یا 30 سال سے کم ہے, تو میں تو اس چیز کے حق میں ہوں کہ 18 سال ٹھیک ہے. اچھا بیرسٹر صاحب, جاتے جاتے کل ہمارے پاس موجود تھے آپ کے کولیگ ہیں محترم جاوید لطیف صاحب. ان سے ہم نے جب پوچھا کہ قومی حکومت کے حوالے سے اگر کوئی پروپوزل آ جائے, ساری سیاسی جماعتیں جو پارلیمان کے اندر موجود ہیں مل کے کوئی اگر ڈیسائیڈ کر لیں کہ اتنے ٹائم کے بعد یہ اصلاحات کرنی ہے اور آگے بڑھنا ہے, تو انہوں نے کہا جی بالکل ایسی اگر پروپوزل سارے لوگ ایگری کر لیتے ہیں تو آگے بڑھا جا سکتا ہے. آپ بھی ایسی کسی پروپوزل کو اگر سامنے آتی ہے تو اس پہ آپ کا کیا کامنٹ ہوگا؟ دیکھیں, پہلی تو بات ہے کہ اس پارلیمان کی مدت 2029 تک ہے, 5 سال کی مدت ہے. لیکن اگر کوئی ایسی چیز ان دا بیسٹ نیشنل انٹرسٹ یا قومی مفاد میں کوئی ایسی چیز آتی ہے تو بالکل اس کو ڈسکس کیا جا سکتا ہے. اس کے پروز اینڈ کونس کو دیکھنے کی ضرورت ہے, اور اگر واقعتاً کچھ ایسی پالیسیز ہیں یا کچھ ایسے اقدامات ہیں جو اٹھانے ہیں تو اس حوالے سے تمام اگر سیاسی جماعتیں متفق ہوں گی, متحد ہوں گی, تو بالکل یہ میوچل کنسینٹ کے ساتھ, کنسنسس کے ساتھ تمام تر معاملہ ہو سکتا ہے. بیرسٹر عقیل ملک صاحب, ہمیں وقت دینے